میں نے उस रात पहली बार उसकी आंखों में वो पागलपन देखा था, ऐसा जुनून जो मुझे डरा भी रहा था और अंदर कहीं मुझे मजबूत भी बना रहा था। वो मेरे करीब आकर धीमी मगर सख्त आवाज में बोला, अभी भी वक्त है, सच बता दो, तुम किससे मिलने जा रही थी? मेरा दिल जोर जोर से धड़क रहा था, हाथ कांप रहे थे, मगर मैंने खुद को संभालते हुए कहा, मैं आपको किस सवाल का जवाब देने की पाबंद नहीं हूँ। यह निकाह मेरी मर्जी से नहीं हुआ और मैं इसे कभी दिल से कबूल नहीं करूंगी। मेरी बात पर इसके चेहरे की तासरात बदल गई। इसने गुस्से में दीवार पर मुक्का मारा और मैं सहम कर पीछे हट गई, मगर अंदर की जिद अब भी जिंदा थी। मेरी जिंदगी का रुख इस रात से पहले ही बदल चुका था। चंद महीने पहले एक हादसे ने मुझसे मेरे अम्मी अब्बू को छीन लिया था और मैं बिल्कुल अकेली रह गई थी। उनके करीबी दोस्त हाजी साहब मुझे अपने घर ले आए। उन्होंने मुझे अपनी बेटियों की तरह रखा, इज्जत दी और अपनी बेटी हिरा के साथ मेरा भी कॉलेज में दाखिला करवा दिया। मैं इनके एहसानमंद तो थी, मगर दिल का खालीपन कभी ख़त्म नहीं हुआ। हर रात सजदे में जाकर मैं बस यही दुआ करती कि अल्लाह मेरे दिल को सुकून अता करें और मुझे सब्र दें। फिर मेरी ज़िंदगी में ज़ैद आया। हाजी साहब का बड़ा बेटा वो एक बाअसर हाफिज़ था, मगर इसकी शख्सियत में एक अजीब सी सख्ती और बेरहमी थी, जिसकी वजह से घर का माहौल हमेशा बोझल रहता था। मैं इससे दूर रहने की कोशिश करती, मगर ना जाने क्यों वो हर बार मेरे सामने आ जाता। एक रात इसने मुझे रोककर सवाल किया, तुम यहाँ इस वक्त क्या कर रही हो? मैंने नजरें झुकाकर कहा, मैं किचन जा रही थी। वह हल्का सा मुस्कुराया, मगर इस मुस्कुराहट में शक छुपा हुआ था। तुम्हें लगता है मैं तुम्हारी बात मान लूंगा? इसकी बातों ने मुझे गुस्सा दिला दिया, मगर मैंने खुद को संभालते हुए कहा, मैं एक बाहया लड़की हूँ। मुझ पर ऐसे इल्जाम लगाने से पहले सोच लेना चाहिए आपको। वो अचानक संजीदा हो गया और धीरे से बोला, तुम्हारे वालिदैन का हादसा और तुम्हारा यहाँ आना, सब कुछ इतना सादा नहीं लगता मुझे। इसकी बात ने मेरे दिल को चीर कर रख दिया। आंखों में आंसू आ गए, मगर मैंने हिम्मत करके जवाब दिया, मेरे माँ बाप के बारे में एक लफ्ज़ भी मत कहिए, और अगर किसी पर शक करना है तो पहले खुद को देखें। मेरे अल्फाज ने जैसे इसके अंदर कुछ बदल दिया था। वो खामोश होकर मुझे देखता रहा, जैसे पहली बार मुझे समझने की कोशिश कर रहा हो। इस दिन के बाद इसके रवैये में आहिस्ता आहिस्ता तब्दीली आने लगी। इसकी सख्ती में नरमी शामिल होने लगी और मुझे खुद समझ नहीं आ रहा था कि जो शख्स कभी मेरे लिए खौफ की अलामत था, वही अब मेरे दिल के करीब क्यों आता जा रहा है। शायद हम दोनों ही अपने अपने जख्मों के साथ जीना सीख रहे थे और एक दूसरे में सुकून तलाश कर रहे थे। वक्त के साथ मुझे एहसास हुआ कि कुछ रिश्ते चाहे ज़बरदस्ती शुरू हों, मगर अगर दिल बदलते जाए तो वही रिश्ता इंसान की सबसे बड़ी हकीकत बन जाता है, और शायद यही मेरे साथ भी हो रहा था। मैंने उस दिन भी हिम्मत नहीं हारी थी। इसकी बातों ने अगरचा एक लम्हे के लिए मेरे दिल को जख्मी ज़रूर किया, मगर मेरे लहजे में वही खुददारी बाकी थी। मैंने पलटकर जवाब दिया और बगैर पीछे देखे वापस अपने कमरे की तरफ चल पड़ी। मुझे महसूस हो रहा था कि इसकी नज़रें मेरे पीछे जमी हुई हैं, जैसे वो मेरे इस रवैये को बर्दाश्त नहीं कर पा रहा हो, मगर शायद अपने वालिदैन की मौजूदगी का लिहाज ही था जो वो खामोश रह गया, वरना इसके गुस्से की शिद्दत में कमी नहीं आई थी। अगली सुबह नाश्ते की मेज़ पर सब मामूल के मुताबिक जमा थे। घर का माहौल बेज़ाहिर पुरसुकून था, मगर अंदर ही अंदर एक अनजाना तनाव हर तरफ फैला हुआ था। इसी दौरान वो सीढ़ियाँ उतरता हुआ नीचे आया, जैसे कुछ हुआ ही ना हो। एक कुर्सी खींची और बड़ी इत्मीनान से बैठकर सलाम किया। इसकी शख्सियत में एक अजीब सा रूप था, लंबा खत, मजबूत वजूद और एक ऐसा एतमाद जो हर किसी को खामोश कर देता था। मगर इसके बावजूद इसके वालिद के नज़रें इस पर टिकी हुई थी, जिनमें नाराज़ी साफ झलक रही थी। रात भर कहाँ थे तुम? इनकी आवाज़ में सख्ती थी। एक लम्हे के लिए इसके हाथ रुक गए, मगर फिर वो ऐसे खाने में मसरूफ़ हो गया जैसे सवाल सुना ही ना हो। जब दोबारा पूछा गया तो इसने बेपरवाही से जवाब दिया, आपको तो सब मालूम होता है, जिन्हें आपने रखा हुआ है इन्हीं से पूछ लीजिए। इस कलेजे में अजीब सी तलखी थी जिसने फिजा को और भारी कर दिया। अम्मी ने माहौल को नरम करने की कोशिश की। मोहब्बत भरे अंदाज में कहा, बेटा आज रात जल्दी आ जाना, तुम्हारी पसंद का खाना बनाऊंगी। वह हल्का सा रुका, फिर सर्द मेहरी से बोला, कोशिश करूंगा,
مگر انتظار نہ کیجیے گا۔ اس کے الفاظ جیسے دل پر لگے، مگر وہ بغیر کچھ کہے دروازے کی طرف بڑھ گیا۔ اس کے جانے کے بعد گھر میں یہ خاموش اداسی پھیل گئی۔ میں نے پہلی بار محسوس کیا کہ اس کے رویے کے پیچھے صرف غرور نہیں، شاید کوئی اندرونی الجھن بھی ہے۔ اس کی ماں کی آنکھوں میں نمی تھی اور والد کے چہرے پر بے بسی۔ میں خاموشی بیٹھی یہ سب دیکھ رہی تھی اور میرے دل میں ایک عجیب سا احساس جنم لے رہا تھا۔ شاید وہ اتنا بے حس نہیں تھا جتنا وہ خود کو ظاہر کرتا تھا، بلکہ اس کے اندر بھی کوئی درد چھپا ہوا تھا جسے وہ دنیا سے چھپائے ہوئے تھا۔ وہ اکثر رات گئے گھر لوٹتا اور فجر ہونے سے پہلے ہی دربارہ نکل جاتا۔ گھر والوں سے اس نے بات چیت تقریباً ختم کر دی تھی اور اس کی سخت مزاجی دن بدن بڑھتی جا رہی تھی، جس کی وجہ سے انکل کے چہرے پر ہمیشہ یک انجانے سے فکر چھائی رہتی تھی۔ اس دن بھی ہم تینوں خاموشی سے گاڑی میں بیٹھے کالج کی طرف جا رہے تھے۔ فضا میں عجیب سا سکون تھا، جیسے ہر کوئی کچھ کہنا چاہتا ہو مگر الفاظ ساتھ نہ دے رہے ہوں۔ کالج کے دروازے پر پہنچ کر انکل نے نرم لہجے میں کہا، بیٹا شاید آج مجھے دیر ہو جائے، تم دونوں چھٹی کے بعد مجھے اطلاع دے دینا، میں ڈرائیور بھیج دوں گا۔ میں نے ہلکی سی مسکراہٹ کے ساتھ انہیں تسلی دی، انکل آپ فکر نہ کریں، ہم خود آ جائیں گے۔ مگر انہوں نے فوراً منع کرتے ہوئے کہا، نہیں بیٹا، اس زمانے میں کسی پر بھروسہ کرنا خود کو مشکل میں ڈالنے جیسا ہے، بس مجھے بتا دینا۔ ان کی آواز میں محبت بھی تھی اور حفاظت کا احساس بھی، جس نے میرے دل کو نرم کر دیا۔ ہم دونوں کالج کے اندر داخل ہو گئے اور وہ اپنی گاڑی موڑ کر بینک کی طرف چلے گئے، مگر میرا ذہن کہیں اور ہی الجھا ہوا تھا، اس شخص کے بارے میں جو اس گھر کا حصہ ہو کر بھی اجنبی سا لگتا تھا۔ ادھر وہ زید غصے اور رعب کے ساتھ تھانے میں داخل ہوا۔ سب اہلکار فوراً کھڑے ہو گئے، سلام کیا، مگر اس نے کسی کی طرف دیکھنا بھی ضروری نہ سمجھا۔ سیدھا اپنے کمرے میں جا کر بیٹھ گیا اور گہری سانسیں لینے لگا، جیسے اپنے اندر کے طوفان کو قابو میں لانے کی کوشش کر رہا ہو۔ میں نہیں جانتی تھی مگر اس کے دل میں ایک عجیب سی جنگ چل رہی تھی۔ اس کے والد اکثر اس پر شک کرتے، اس کے کردار پر سوال اٹھاتے، جیسے وہ کوئی غلط راستہ اختیار کر چکا ہو، حالانکہ وہی ایک شخص تھا جو قانون کی حفاظت کے لیے دن رات لڑ رہا تھا۔ شاید ایک بیٹے کے لیے یہ سب برداشت کرنا آسان نہیں تھا۔ اس نے آنکھیں بند کی مگر اندر کا غصہ تھم نہیں رہا تھا۔ اس لمحے وہ ایک سخت آفیسر نہیں بلکہ ایک زخمی انسان لگ رہا تھا، جسے نہ سمجھا گیا نہ سنا گیا، اور شاید یہی وہ درد تھا جو آہستہ آہستہ اسے بدل رہا تھا اور مجھے بھی اس کے قریب لا رہا تھا۔ چاہے میں مانوں یا نہ مانوں، دروازہ ابھی پوری طرح بند بھی نہیں ہوا تھا کہ انسپکٹر راشد اندر داخل ہوا اور ادب سے بولا، السلام علیکم سر، یہ وہ فائل ہے جو آپ نے منگوائی تھی۔ اس نے فائل میرے سامنے رکھتے ہوئے سر جھکا لیا۔ میں نے ایک گہری سانس لی، اپنے ذہن میں چلتے بے شمار خیالات کو ایک طرف رکھا اور فائل کھول کر پڑھنا شروع کر دی۔ یہ ایک ایسے صفا قاتل کی فائل تھی جس نے شہر میں خوف کی فضا پھیلا کر رکھی تھی۔ اس کے جرائم کی ہر تفصیل میرے سامنے تھی، مگر عجیب بات یہ تھی کہ اس کی کوئی واضح شناخت موجود نہیں تھی، نہ کوئی تصویر نہ کوئی ٹھکانہ۔ میں کئی راتوں سے اپنے مخبروں کی اطلاع پر مختلف جگہوں پر چھاپے مار رہا تھا۔ ہر بار یہی امید ہوتی کہ آج وہ میرے ہاتھ لگ جائے گا، مگر ہر بار خالی ہاتھ لوٹنا پڑتا تھا، اور یہ ناکامی میرے اندر کے غصے کو اور بھڑکا دیتی تھی۔ سر، کمشنر صاحب کے 2 بار کال آ چکی ہے، وہ آپ سے فوراً ملنا چاہتے ہیں۔ راشد کی آواز نے میری سوچ کا سلسلہ توڑ دیا۔ میں نے فائل بند کی اور کرسی کی پشت سے ٹیک لگا کر آنکھیں ایک لمحے کے لیے موند لی۔ مجھے معلوم ہے وہ کیوں بلانا چاہتے ہیں، کل کے واقعے پر مجھے سنانا ہوگا، میں نے سردے لہجے میں کہا، پھر سیدھا ہو کر بیٹھ گیا، لیکن اس سے پہلے مجھے اس لڑکے کے پاس لے چلو جسے تم نے کل موقع وداعت سے پکڑا تھا۔ ہم دونوں لاک اپ کی طرف بڑھے۔ جیسے ہی میں وہاں پہنچا، وہ لڑکا جو سلاخوں کے پیچھے بند تھا مجھے دیکھتے ہی اپنی جگہ سے کھڑا ہو گیا۔ اس کے چہرے پر خوف صاف نظر آ رہا تھا، اس کے ہاتھ کانپ رہے تھے۔ شہر میں شاید ہی کوئی ہو جو مجھے نہ جانتا ہو۔ لوگ مجھے قانون کا رکھوالا کہتے تھے، مگر حقیقت یہ تھی کہ میرا غصہ اکثر مجھے اس حد تک لے جاتا جہاں قانون اور جذبات کے درمیان لکیر دھندلی پڑ جاتی تھی۔ میں نے اس کی آنکھوں میں جھانکا اور وہ نظریں جھکا گیا۔ اس لمحے مجھے اپنے اندر کی وہی شدت محسوس ہوئی جو ہر بار جاگ اٹھتی تھی جب میں کسی مجرم کے سامنے کھڑا ہوتا تھا، مگر نہ جانے کیوں آج دل کے کسی کونے میں ایک اور سوال بھی تھا،
क्या मैं वाकई सिर्फ इंसाफ के लिए लड़ रहा हूँ या अपने अंदर के किसी अंधेरे को खामोश करने की कोशिश कर रहा हूँ? और शायद इसी सवाल का जवाब मुझे अभी मिलना बाकी था। बोल, किसके कहने पर किया ये सब? कौन है तेरे पीछे? मेरी आवाज में वही शक्ति थी जिससे लोग काम जाते थे। वो आदमी हाथ जोड़कर मेरे सामने गिड़गिड़ा रहा था। मैं बेगुनाह हूँ, खुदा के लिए मुझे छोड़ दो। उसकी ये बात सुनकर मेरे अंदर का गुस्सा और भड़क उठा। मैंने तेजी से इसके करीब जाकर इसे एक जोरदार थप्पड़ मारा। वो लड़खड़ा कर दीवार से जा लगा। एक आदमी तेरे साथ था, कहाँ है वो? मैंने इसके बाल पकड़कर इसे झिंझोड़ा। उसने हिम्मत करके मेरी आंखों में देखा और बोला, आप मुझ पर इस तरह जुल्म नहीं कर सकते। अभी तक कोई जुर्म साबित नहीं हुआ। उसकी यह बात जुर्रत मुझे मजीद तपाने लगी। मुझे धमकी दे रहा है, मुझे जानता है ना मैं कौन हूँ। मैंने इसका सर दीवार से दे मारा। उसकी पेशानी से खून बहने लगा, मगर वो फिर भी सच न बोल सका। यह शायद बोलना नहीं चाहता था। मैंने एक झटके से इसे छोड़ा और मुड़कर कहा, इंस्पेक्टर राशिद, कल सुबह तक इसकी पूरी रिपोर्ट मेरे टेबल पर चाहिए, एक तफसील के साथ। जेब से सिगरेट निकालते हुए मैं वहां से निकल आया, मगर मेरे अंदर का तूफान थम नहीं रहा था। उधर घर में उस रात सब खाने के लिए जमा थे। मुझे मालूम नहीं था, मगर वो आयशा आजकल खुद को अजीब बेचैनी में घिरा महसूस कर रही थी, जैसे कोई इसका पीछा कर रहा हो। वो इस एहसास को अपना वहम समझकर झटक देती, मगर दिल मानने को तैयार नहीं था। वो खामोशी से दस्तरखान पर आ बैठी, मगर मेरी जगह खाली थी, जैसे हमेशा होती थी। अगली सुबह मैं हस्बे मामूल नाश्ता की मेज पर मौजूद था। अब्बू की आवाज में आज कुछ और ही सख्ती थी। तुमने जिस आदमी को पकड़ा है, इसे छोड़ दो। एक लम्हे के लिए मेरा हाथ रुक गया, फिर मैंने आहिस्ता से प्लेट एक तरफ सरका दी। यह मुमकिन नहीं है, उसके खिलाफ मेरे पास सबूत है, मैंने सर्दी लहजे में कहा। मगर अब्बू का फैसला आखिरी था। वो एक ताकतवर आदमी का बंदा है। मैं अपने घर वालों को किसी खतरे में नहीं डाल सकता। ये केस खत्म करो। उनके अल्फाज जैसे हुक्म थे, मगर मेरे अंदर का ऑफिसर इसे मानने को तैयार नहीं था। मैंने गहरी सांस ली और इनके आंखों में देखकर कहा, मैं कानून को अपनी मर्जी से नहीं मोड़ता कि आज किसी को पकड़ूं और कल छोड़ दूं। गुस्से में कुर्सी पीछे ढकेलकर मैं वहां से उठ गया। घर का माहौल एक बार फिर बिखर गया था और मैं जानता था कि इस लड़ाई का अंजाम आसान नहीं होगा। जब मैं दोबारा थाने पहुंचा तो सब पहले ही अलर्ट हो चुके थे। मैं अपनी कुर्सी पर बैठा और सामने लॉकअप में बंद उस आदमी को घूरने लगा। उसकी खामोशी अब मुझे चुभने लगी थी, जैसे वो कुछ छुपा रहा हो, कोई ऐसा राज जो सब कुछ बदल सकता था। और ना जाने क्यों दिल के किसी कोने में यह एहसास जाग रहा था कि यह मामला सिर्फ एक केस नहीं, बल्कि मेरी जिंदगी का रुख बदलने वाला मोड़ बनने वाला है। बाप का नाम, मैंने फाइल पर नजर डालते हुए तंजिया अंदाज में कहा। कपिल, यह खाना खाली क्यों है? कपिल ने हिचकिचाते हुए जवाब दिया, सर, इसके बाप का कोई रिकॉर्ड नहीं। उसकी बात मुकम्मल भी ना हुई थी कि मैं अपनी जगह से उठ खड़ा हुआ और सलाखों के पीछे खड़े उस शख्स को घूरने लगा जिसके बाप का पता ना हो। इसे क्या कहते हैं कपिल? मेरे सवाल ने जैसे उसके अंदर आग लगा दी। वो पागलों की तरह सलाखों की पीटने लगा। डीएसपी, एक बार मुझे बाहर निकलने दो, बताता हूँ तुझे मेरा बाप कौन है। उसकी आंखों में वहशत थी, मगर मैंने इसे और भड़का दिया। यह गरीब को मारने वाला खुद को बड़ा समझता है। अगर तेरे पास कोई पहचान होती तो आज ये हाल ना होता। मेरी बातों ने इसे बुरी तरह तपा दिया था। वो गुर्रा कर बोला, बस एक बार बाहर आने दे, फिर देख मैं तेरे साथ क्या करता हूँ। उसके लहजे में जहर था, मगर मेरे होठों पर हल्की सी मुस्कुराहट आ गई। कपिल, लॉकअप खोलो। मेरे हुक्म पर सब चौंक गई। चंद लम्हों के लिए खामोशी छा गई, जैसे किसी को यकीन ना आ रहा हो कि मैं क्या कह रहा हूँ। मगर मैं पुरसुकून खड़ा था, जैसे मुझे हर अगला लम्हा मालूम हो। लॉकअप खुलते ही वो शख्स बाहर निकला, आंखों में खतरनाक चमक लिए। अब बता अपना जोर, मैंने बाजू सीने पर बांधते हुए कहा। वो एक लम्हे के लिए कपिल की तरफ देखता है और अचानक झपटकर उसके हाथ से बंदूक छीन लेता है। सब कुछ पल भर में हुआ। उसने बंदूक सीधी मेरी तरफ तानी। अलविदा डीएसपी, उसकी आवाज में फतह का क्रोध था, मगर मेरे चेहरे पर अब भी सुकून था। अगले ही लम्हे गोली की आवाज गूंजी, मगर जमीन पर गिरने वाला वो खुद था। मैंने बिजली की सी तेजी से उसका हाथ मोड़ा था और गोली इसी के सीने पर उतर गई। कमरे में एक लम्हे के लिए सन्नाटा छा गया। मैंने झुककर इसकी आंखों में देखा जो अब बुझ रही थी, और आहिस्ता से कहा, कानून से खेलने वाले अक्सर यही अंजाम पाते हैं,
और तुमने तो अभी खेल शुरू ही किया था। मैं सीधा हुआ, मगर ना जाने क्यों दिल के किसी कोने में एक अजीब सी बेचैनी जाग उठी थी, जैसे यह कहानी यहाँ खत्म नहीं हुई बल्कि अब असल खेल शुरू होने वाला था। मगर अगले ही लम्हे मंजर बदल गया। उसने ट्रैगर दबाया मगर गोली चली ही नहीं। उसके चेहरे पर हैरत फैल गई और उसने बेयकीनी से मुझे देखा। मेरे होठों पर हल्की सी मुस्कुराहट थी, जैसे मैं पहले ही सब कुछ जानता था। उसकी समझ में कुछ न आया। गुस्से में वो फौरन पलटा और करीब खड़े हवलदार को पकड़कर ढाल बना लिया। उसे घसीटते हुए बाहर की तरफ ले जाने लगा। मैं खामोशी से उसे देखना रहा, जैसे यही सब मेरी मर्जी से हो रहा हो। छोड़ दो उसे, मैंने सख्त लहजे में कहा, मगर वह सुनता कहाँ था। वो तो बस जान बचाने के जुनून में आगे बढ़ता जा रहा था। जैसे ही वो दरवाजा पार करके बाहर निकला, उसने हवलदार को जोर से धक्का दिया और खुद दौड़ लगा दी। और यही तो मैं चाहता था। पीछे से आवाजें आई, सर। वो भाग गया, मगर मैंने बस सुकून से चश्मा आंखों पर रखा और धीरे से कहा, यही होना था। मेरे लहजे में अजीब सा इत्मीनान था, जैसे खेल अभी शुरू हुआ हो। वो पागलों की तरह भागता हुआ शहर की सड़कों से दूर एक सुनसान इलाके की तरफ निकल गया। उसके दिल में मेरा खौफ बैठ चुका था। वो बार बार पीछे मुड़कर देखता, मगर उसे कोई दिखाई न देता। आखिरकार वो एक वीरान जगह रुक गया। सांसें बेकाबू थी, दिल जोर से धड़क रहा था। उसने इधर उधर देखा, हर तरफ खामोशी थी, जैसे दुनिया खत्म हो गई हो। अभी उसने खुद को संभालने की कोशिश ही की थी कि अचानक गोली चली और उसकी टांग में लगी। वो दर्द से चीख उठा, मगर हिम्मत करके दोबारा भागने लगा। दूसरी गोली चली और इस बार वो जमीन पर गिर पड़ा। उसकी चीखें वीराने में गूंज रही थी, मगर सुनने वाला कोई न था। मैं आहिस्ता आहिस्ता इसके करीब आया और इसके सर के पास खड़ा हो गया। वो जख्मी हालत में मुझे देख रहा था, आंखों में खौफ और बेबसी थी। मैं झुका और धीमी आवाज में कहा, क्या लगा था इतनी आसानी से बच जाओगी? मैंने तो तुम्हें मौका दिया था कि सच बताओ, वरना ये अंजाम तो तय था। मैं सीधा खड़ा हुआ, मगर दिल में एक अजीब सा बोझ महसूस हुआ। कभी कभी लगता था कि मैं मुजरिमों को नहीं, बल्कि अपने अंदर के अंधेरे को खत्म करने निकला हूँ। और सच तो यह है, कुछ जंगें बाहर नहीं, इंसान के अंदर लड़ी जाती हैं, और उनका अंजाम हमेशा इतना आसान नहीं होता। मैंने उसकी तरफ देखकर सख्त लहजे में कहा, वक्त लगता, मगर आखिरकार सच निकल ही आता। मैं तुम्हें मार भी सकता था, मगर तुम फिर भी जबान न खोलते। तुम्हारे साथ जो दूसरा आदमी था, अगर तुम नहीं बताना चाहते तो ठीक है, मैं खुद ढूंढ लूंगा, लेकिन तुम्हें जिंदा छोड़ने का रिस्क मैं नहीं ले सकता। वो तड़पते हुए मेरे सामने हाथ जोड़ने लगा। मुझे छोड़ दो, मेरे छोटे छोटे बच्चे हैं। उसकी आवाज में इल्तिजा थी, मगर मैं जानता था ये सच नहीं, सिर्फ जान बचाने की आखिरी कोशिश है। मैंने गहरी सांस ली। मैंने तुम्हें मौका दिया था, मगर तुमने खुद अपने लिए यह अंजाम चुना है। किसी बेगुनाह की जान लेना तुम्हारे लिए आसान था ना? अब अपनी जान की कीमत समझ आ रही है। मेरे अल्फाज खत्म होते ही मैंने ट्रैगर दबा दिया और चंद लम्हों में उसकी सांसें रुक गई। खामोशी फैल गई, जैसे सब कुछ खत्म हो गया हो, मगर हकीकत में यह तो सिर्फ एक आगाज था। मैं वहां से निकला तो दिल अजीब सा बोझल था, मगर चेहरा हमेशा की तरह पुरसुकून। दूसरी तरफ वो आयशा आज फिर बेचैनी का शिकार थी। उसे बार बार यही लग रहा था कि कोई उसका पीछा कर रहा है। कॉलेज के गेट पर खड़ी वो बार बार इधर उधर देख रही थी, जिस पर हिरा ने फौरन पूछा, क्या हुआ, तुम इतनी परेशान क्यों हो? आयशा ने खुद को संभालते हुए कहा, कुछ नहीं, बस अंकल अभी तक आए नहीं। वो वक्त देखते रही, दिल में अनजाने से घबराहट बढ़ती जा रही थी। अचानक बाहर एक हलचल मची और हम दोनों घबराकर बाहर की तरफ भागे। ना जाने क्यों दिल कह रहा था कि कुछ गलत होने वाला है। हम अभी संभल भी ना पाए थे कि एक गाड़ी अचानक हमारे करीब आकर रुकी। नकाबपोश आदमी ने हिरा का हाथ पकड़ा और ज़बरदस्ती उसे गाड़ी में ढकेल दिया। मैं चंद कदम दूर थी, पानी की बोतल लेने गई हुई। जैसे ही मैंने ये मंजर देखा, मेरे हाथ से बोतल गिर गई और मैं चीखते हुए उसे गाड़ी के पीछे भागी, मगर वो तेजी से नजरों से ओझल हो गई। मेरी सांसें टूट रही थी, आंखों में आंसू थे। समझ नहीं आ रहा था कि क्या करूं। मैंने घबराकर फोन निकाला ही था कि चंद मिनट बाद वही गाड़ी वापस आकर रुकी और हीरा को बाहर फेंक कर चली गई। मैं दौड़कर उसके पास पहुंची। तुम ठीक हो? वो कांपती हुई मुझसे लिपट गई और ज़ारो खता रोने लगी। मैंने उसे संभाला, पानी पिलाया और पास ही बेंच पर बिठा दिया।
مگر اس کے الفاظ سن کر میرے قدموں تلے سے زمین نکل گئی۔ انہوں نے میری تصویریں لے لی ہیں، بہت بری حالت میں۔ اس کی آواز لرز رہی تھی اور آنکھوں میں خوف تھا۔ میرا دل دھک سا رہ گیا، جیسے کوئی بہت بڑا طوفان آنے والا ہو۔ ادھر میں جیسے ہی گھر پہنچا، ابو کا غصہ پھٹ پڑا۔ تم نے اسے مار دیا؟ ان کی آواز گونج رہی تھی۔ میں نے بے پرواہی سے کہا، آپ نے کہا تھا چھوڑ دو، میں نے چھوڑ دیا۔ مگر ان کا چہرہ سرخ ہو گیا۔ تم نے اسے زندگی سے آزاد کر دیا۔ گھر کا ماحول ایک بار پھر بکھر گیا، مگر اس بار معاملہ پہلے سے زیادہ سنگین تھا۔ مجھے اس وقت بھی اندازہ نہیں تھا کہ جو کچھ میں نے کیا اور جو کچھ ان کے ساتھ ہوا، یہ سب ایک ہی زنجیر کی کڑیاں تھیں۔ اور اب یہ کہانی صرف ایک کیس نہیں رہی تھی، بلکہ ہماری زندگیوں کا امتحان بن چکی تھی، جس کا انجام شاید ہم میں سے کوئی بھی برداشت نہ کر پائے۔ میں نے بے پرواہی سے کھندے اچکاتے ہوئے کہا، آپ نے کہا تھا اسے چھوڑ دو، میں نے چھوڑ دیا۔ اب وہ خود ہی مارا گیا تو اس میں میرا کیا قصور؟ اوپر سے اس نے ایک پولیس والے کو زخمی بھی کر دیا تھا۔ مجبوراً مجھے وہ قدم اٹھانا پڑا۔ میں جانتا تھا میرے الفاظ انہیں اور بھڑکا دیں گے، اور ایسا ہی ہوا، اور غصے سے تپ اٹھے۔ تمہیں لگتا ہے میں تمہاری یہ بات مان لوں گا؟ تم جانتے بھی ہو وہ کس کے اشاروں پر کام کر رہا تھا۔ اب وہ لوگ کتنے طریقوں سے بدلہ لیں گے۔ ان کی آواز میں صرف غصہ نہیں، خوف بھی تھا، اپنے گھر کے لیے، اپنے لوگوں کے لیے۔ میں نے آہستہ سے ان کے قریب ہو کر کہا، میں کسی سے نہیں ڈرتا، مگر کسی اجنبی کے لیے اپنے گھر والوں کو خطرے میں ڈالنا بھی مجھے قبول نہیں۔ پھر سیدھا ہو کر مضبوط لہجے میں بولا، وہ میرے لیے اجنبی نہیں تھا، میرا خاندان ہے، اور میں ان کا محافظ ہوں۔ میرے الفاظ سن کر ایک لمحے کے لیے خاموشی چھا گئی، مگر ابو کی آنکھوں میں ناراضی اب بھی جل رہی تھی۔ یاد رکھو ایک دن یہی ضد تمہیں تمہاری نوکری سے محروم کر دے گی۔ ان کے یہ الفاظ میرے پیچھے تیر کی طرح آئے، مگر میں رکا نہیں۔ اسی لمحے میری نظریں اوپر کھڑی عائشہ پر پڑی۔ وہ گھبراہٹ میں مجھے دیکھ رہی تھی، جیسے میں اس کے لیے کوئی خطرہ ہوں یا شاید کوئی امید۔ ہماری نظریں ملی تو وہ فوراً پلٹی اور اپنے کمرے کی طرف بھاگ گئی۔ اس کے چہرے پر خوف واضح تھا، اور نہ جانے کیوں مجھے لگا کہ وہ کسی بڑی مشکل میں ہے۔ ادھر وہ اپنے کمرے میں بے چین گھوم رہی تھی، اس کے ہاتھ کانپ رہے تھے، دل میں خوف تھا۔ ہیرا کی حالت خراب تھی، تیز بخار میں وہ سو رہی تھی، اور دوسری طرف وہ لوگ تھے جو اس کی کمزوری کو ہتھیار بنا کر اسے بلیک میل کر رہے تھے۔ اس کے فون پر وہ تصویریں آ چکی تھی، اور اب ایک نیا میسج آیا تھا، یہ ایڈریس، رات کے وقت وہاں آنے کا حکم۔ اس کے ہاتھ پسینے سے بھیگ گئے، دماغ سن ہو گیا، سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ کیا کریں۔ اسی لمحے دروازہ اچانک کھلا اور میں اندر داخل ہوا۔ وہ چونک کر میری طرف دیکھنے لگی، جیسے کوئی راز چھپانے کی کوشش کر رہی ہو۔ کمرے میں ایک عجیب سی خاموشی پھیل گئی۔ میں نے اسے غور سے دیکھا، اس کی آنکھوں میں خوف تھا، اور شاید مدد کی ایک خاموشی پکار بھی۔ اور نہ جانے کیوں اس لمحے مجھے پہلی بار لگا، یہ لڑکی صرف ایک ذمہ داری نہیں، بلکہ یہ ایک راز ہے جسے سمجھنا اب میرے لیے ضروری ہو چکا ہے۔ اس کی نظریں مجھ پر پڑی تو ایک لمحے کے لیے میں ایسے گھبرا گئی جیسے کوئی راز پکڑا گیا ہو۔ وہ قریب آیا اور سخت لہجے میں بولا، یہ بات یاد رکھنا، تمہاری یہ مشکوک حرکتیں ایک دن تمہیں ڈبو دیں گی۔ جو بھی چھپ کر رہی ہو اسے باز آ جاؤ، ورنہ وہ دن دور نہیں جب میں خود تمہیں اس گھر سے نکال دوں گا۔ اس کی آواز میں غرور بھی تھا اور وارننگ بھی۔ وہ مجھے جھٹک کر باہر نکل گیا، اور جیسے ہی دروازہ بند ہوا میں نے گہری سانس لی، جیسے کسی قید سے آزاد ہوئی ہوں۔ مگر حقیقت یہ تھی کہ اصل قید تو اب شروع ہونے والی تھی۔ رات گہری ہونے لگی اور میں دل ہی دل میں فیصلہ کر چکی تھی، ہیرا کے لیے، اس کی عزت کے لیے مجھے جانا ہی تھا۔ جب یقین ہو گیا کہ سب سو چکے ہیں، میں آہستہ سے کمرے سے نکلی۔ گھر میں خاموشی چھائی ہوئی تھی، بس مدھم روشنیاں جل رہی تھی۔ میں دبے قدموں دروازے کی طرف بڑھی، دل زور زور سے دھڑک رہا تھا۔ ایک لمحے کو قدم لڑکھڑائے، مگر میں نے خود کو سنبھالا۔ نہیں، میں اسے اکیلا نہیں چھوڑ سکتی، اور میں اسے پتے کی طرف جانے کا ارادہ کر چکی تھی جو مجھے بھیجا گیا تھا۔ رات تقریباً 1 بج چکے تھے۔ میں راہی داری پار کر کے باغ کی طرف پہنچی ہی تھی کہ اچانک کسی نے میری کلائی پکڑ کر اپنی طرف کھینچ لیا۔ میں گھبرا کر لڑکھڑائی اور جا کر کسی کی مضبوط سینے سے ٹکرا گئی۔ دھندلی روشنی میں بھی میں نے فوراً پہچان دیا، وہی تھا، وہی شخص جسے میں ہمیشہ بچنے کی کوشش کرتی تھی۔ اس کی گرفت سخت تھی اور نظریں تیز۔ کہاں جا رہی ہو تم؟ اس وقت
اس کی آواز میں غصہ صاف محسوس ہو رہا تھا۔ میں نے خود کو سنبھالتے ہوئے کہا، تم سے مطلب؟ چھوڑو میرا ہاتھ۔ مگر اس نے گرفت اور مضبوط کر دی۔ سچ بتاؤ کس کے ساتھ بھاگنے کا پلان ہے؟ اس کے ہر لفظ میں شک تھا، جیسے وہ پہلے ہی کوئی فیصلہ کر چکا ہو۔ مجھے غصہ آ گیا۔ اپنے زبان کو لگام دو، میں کہیں نہیں جا رہی اور نہ ہی کسی کے ساتھ بھاگ رہے ہوں۔ میں نے زور لگا کر اپنا ہاتھ چھڑایا اور پیچھے ہٹ گئی۔ وہ مجھے غور سے دیکھتا رہا، جیسے میرے اندر تک جھانک رہا ہو۔ تو پھر اس وقت چھپ کر کہاں جا رہی تھی؟ اس نے صرف زمین پر گرا کر جوتے سے مسلا، اور اس کی آنکھوں میں ایک عجیب سی بے چینی تھی۔ شاید وہ بھی کسی اندرونی کشمکش میں تھا، مگر مجھے اس وقت صرف اپنا مقصد یاد تھا۔ میں نے قدم آگے بڑھائے، مگر اس نے پھر سے میرا راستہ روک لیا۔ اس لمحے میرے اندر کا خوف اور غصہ دونوں ایک ساتھ جاگ اٹھے۔ میں جانتی تھی کہ اگر میں نے سچ بتا دیا تو شاید سب کچھ بکھر جائے، اور اگر نہ بتایا تو ہیرا کی زندگی تباہ ہو سکتی ہے۔ اور شاید یہی وہ لمحہ تھا جہاں مجھے فیصلہ کرنا تھا کہ میں اپنے راز بچاؤں یا کسی اور کی عزت۔ وہ مجھے دھمکاتے ہوئے بولا، میں نہ بھی پوچھوں مگر تمہارے پیارے انکل ضرور پوچھیں گے، تم ان کی کتنی عزت کرتی ہو نا؟ چلو انہی کے پاس چلتے ہیں، وہی پوچھیں گے کہ تم آدھی رات کو کہاں جا رہی ہو۔ اس کی باتوں نے ایک لمحے کے لیے مجھے واقعی ڈرا دیا تھا، مگر میں نے خود کو سنبھالتے ہوئے جھٹکے سے کہا، چھوڑو مجھے، کیا بدتمیزی ہے یہ، میں کہیں نہیں جا رہی۔ میں نے اسے گھورا اور غصے میں واپس کمرے کی طرف مڑ گئی۔ پیچھے اس کی نظریں اب بھی مجھے محسوس ہو رہی تھی، مگر اس وقت میرا دل پہلے ہی ہزار الجھنوں میں گھیرا ہوا تھا۔ کمرے میں آ کر میں نے دروازہ زور سے بند کیا اور بے چینی سے چلنے لگی۔ دل میں ایک ہی خوف تھا، اگر میں اس پتے پر نہ پہنچی تو وہ لوگ ہیرا کے ساتھ کچھ بھی کر سکتے ہیں۔ میں نے آنکھیں بند کر کے دعا مانگی، یا اللہ اس کی عزت کی حفاظت کرنا، اسے کسی بھی نقصان سے بچانا۔ میری آنکھوں سے آنسو بہنے لگے، مگر میں جانتی تھی کہ اب پیچھے ہٹنے کا کوئی راستہ نہیں۔ اگلی شام میں خود کو مضبوط کر کے کھڑی تھی۔ ہیرا کی طبیعت ابھی تک خراب تھی، وہ کالج بھی نہیں گئی تھی اور اسی وجہ سے میں بھی گھر پر ہی تھی، مگر آج میں ایک ایسا قدم اٹھانے جا رہی تھی جس کا انجام مجھے خود بھی نہیں معلوم تھا۔ وہ میرے قریب آئی، میرا ہاتھ تھاما، اس کی آنکھوں میں خوف اور آنسو دونوں تھے۔ ابھی بھی وقت ہے، سوچ لو، اگر اس آدمی نے تمہیں نقصان پہنچانے کی کوشش کی تو؟ اس کے سوال پر میں نے ہلکی سے مسکراہٹ کے ساتھ اسے تسلی دی، فکر مت کرو، میرے پاس اپنی حفاظت کا انتظام ہے، یہ میرے ابو کی چیز ہے، وہ ہمیشہ اسے اپنے پاس رکھتے تھے اور اب یہ میرے پاس ہے۔ اگر اس نے کچھ بھی غلط کرنے کی کوشش کی تو میں خود کو بچانا جانتی ہوں۔ میں نے اس کے گال پر ہاتھ رکھا اور نرمی سے کہا، میں صرف تمہاری تصویروں کے لیے جا رہی ہوں، جیسے ہی وہ مجھے ملیں گی میں فوراً واپس آ جاؤں گی، تب تک تمہیں یہاں سب سنبھالنا ہوگا۔ وہ خاموشی سے میری بات سنتی رہی، پھر اچانک بولی، کیا ہم بھائی کو نہیں بتا سکتے؟ میں فوراً چونک گئی، تم پاگل ہو گئی ہو، تم جانتی ہو وہ کیسا ہے، اگر اسے پتا چل گیا تو وہ سب کو بتا دے گا اور پھر الزام ہم پر ہی آئے گا، لوگ یہی سمجھے گے کہ ہم نے خود یہ سب ہونے دیا اور پھر ہماری پڑھائی بھی ختم ہو جائے گی۔ میں نے گہری سانس لی اور مضبوط لہجے میں کہا، ہمیں یہ سب خود ہی حل کرنا ہوگا، کیونکہ بعض لڑائیاں ایسی ہوتی ہیں جنہیں انسان کو اکیلے لڑنا پڑتا ہے، اور شاید مجھے بھی آج اپنی زندگی کی سب سے بڑی لڑائی لڑنے جانا تھا، جس کا نتیجہ یا تو ہمیں آزاد کر دے گا یا ہمیشہ کے لیے قید۔ نہیں، وہ تصویریں میں آج لے کر ہی آؤں گی۔ میں نے خود کو مضبوط کرتے ہوئے دہلیز پار کی تو دل میں عجیب سا طوفان تھا، مگر قدم رکنے کو تیار نہیں تھے۔ ہیرا کی دعائیں میرے ساتھ تھیں اور شاید یہی میرا حوصلہ بھی۔ میں گاڑی میں بیٹھی اس پتے کی طرف بڑھ رہی تھی کہ اچانک ایک جیپ نے میرا راستہ روک لیا۔ پولیس کی گاڑی دیکھ کر میرے دل کی دھڑکن جیسے رک گئی اور اگلے ہی لمحے وہ میرے سامنے تھا۔ اس نے دروازہ کھولا اور میرا بازو پکڑ کر مجھے باہر کھینچ لیا۔ چھوڑو مجھے، کیا کر رہے ہو؟ میں نے چیخ کر کہا، مگر اس کی گرفت اور مضبوط ہو گئی۔ چپ! اس کی آواز میں ایسا غصہ تھا کہ میں ایک لمحے کو سہم گئی۔ تمہاری سچائی، تمہارا کردار آج سب کے سامنے لے آؤں گا۔ وہ مجھے زبردستی اپنی گاڑی میں بٹھا کر گھر لے آیا۔ راستے بھر میں نے خود کو چھڑانے کی کوشش کی، یہاں تک کہ دھمکی بھی دی، گاڑی روکو ورنہ میں کود جاؤں گی، مگر وہ جیسے سن ہی نہیں رہا تھا۔ اس کی آنکھوں میں ایک ضد تھی، ایک جنون۔ گھر پہنچتے ہی اس نے مجھے اندر کھینچ لیا۔ سب کے سامنے مجھے اس طرح گھسیٹتے دیکھ کر انکل غصے میں کھڑے ہو گئی۔ یہ کیا بدتمیزی ہے، چھوڑو اس کا ہاتھ۔ مگر اس نے صاف کہہ دیا، یہ ہاتھ اب نہیں چھوٹے گا۔
आप सब अभी मेरे साथ चलें, ये निकाह इसी वक्त होगा। उसकी यह बात सुनकर जैसे वक्त रुक गया, सब साकित रह गए और मेरा दिल जैसे सीने से निकलने लगा। मैंने बेबसी से अंकल की तरफ देखा। वो गुस्से में बोले, तुम पागल हो गई हो, कोई निकाह नहीं होगा, ये अभी बच्ची है, मैं उसके साथ जबरदस्ती नहीं होने दूंगा। मगर वो अपनी जिद पर अड़ा हुआ था। उसकी नजरें मुझ पर जमी थी, जैसे वो मुझे सजा देना चाहता हो, जैसे मैं कोई मुजरिम हूँ। उसने सख्त लहजे में कहा, आपके चिल्लाने से इसकी हकीकत नहीं बदलेगी। उसके अल्फाज मेरे दिल पर चोट बनकर लगे। अंकल गुस्से से तप उठे, खबरदार, अगर तुमने इस लड़की पर एक लफ्ज भी लगाया तो। मगर वो रुकने वाला नहीं था। मैं वहां खड़ी सब कुछ सुन रही थी, मगर अंदर से टूट रही थी। कोई भी मेरी सच्चाई नहीं जानता था। कोई नहीं समझ रहा था कि मैं ये सब किसी की इज्जत बचाने के लिए कर रही हूँ। और शायद यही सबसे बड़ा दुख था कि बाज़ औक़ात इंसान सही होकर भी गलत साबित कर दिया जाता है। अब मैं पूछूंगा कि तुम मेरे बेटे हो या नहीं। उनकी आवाज में ऐसा गुस्सा था कि फौरन घर सहम गया। वो मेरी तरफ बढ़े, मगर अम्मी ने फौरन इन्हें रोक लिया। मैंने तंज़िया अंदाज में कहा, अगर इल्जाम है तो पूछ लीजिए, आपके सामने ही खड़ी है। कहाँ गई थी ये, और मैं इसे कहाँ से ला रहा हूँ। मैंने उसकी कलाई मजबूती से पकड़ रखी थी और सबकी नजरें उस पर जमी हुई थी। वो लम्हा उसके लिए जैसे क़यामत बन गया था। उसकी सांसें तेज थी, आंखों में खौफ और बेबसी साफ झलक रही थी। मैंने पहली बार महसूस किया कि मैंने उसे ऐसे मोड़ पर ला खड़ा किया है जहां इसे अपने वजूद का सबूत देना पड़ रहा है। उसने एक नज़र मेरी तरफ देखी, दर्द से भरी खामोशी में बहुत कुछ कहती हुई, और फिर आहिस्ता से बोली, मुझे यह निकाह कबूल है। उसके ये अल्फाज सुनकर सब जैसे साकित रह गए। अब्बू की आंखों में हैरत थी और मेरे दिल में एक अजीब सा शक उभरा, मगर अब वापसी का कोई रास्ता नहीं था। चंद लम्हों बाद हम सब मस्जिद की तरफ गए और बगैर किसी मजीद सवाल के हमारा निकाह हो गया। सब कुछ इतनी जल्दी हुआ कि जैसे किसी ने जिंदगी को जबरदस्ती एक नए रुख पर मोड़ दिया हो। घर वापस आकर मैंने उसकी कलाई दोबारा पकड़ी और अपने कमरे की तरफ ले जाने लगा तो अब्बू की आवाज आई, कहाँ ले जा रहे हो इसे, छोड़ो इसका हाथ। मैं रुका नहीं, बस इतना कहा, अब ये मेरी बीवी है और बीवी अपने शौहर के साथ ही रहती है। मेरे लहजे की सख्ती ने इन्हें खामोश कर दिया, मगर इनकी आंखों में गुस्सा अब भी जल रहा था। मैं उसे अपने कमरे में ले आया और दरवाज़ा बंद कर दिया। बाहर शायद सब परेशान थे, मगर उस वक़्त मेरे और उसके दरमियान सिर्फ खामोशी थी। जैसे ही हम अकेले हुए, वो एकदम फट पड़ी, आपको शर्म नहीं आई, ज़बरदस्ती निकाह कर लिया मुझसे। उसकी आवाज़ में गुस्सा भी था और दुख भी। मैंने बेपरवाही से कोट एक तरफ फेंका और कहा, ज़बरदस्ती? तुमने खुद हाँ की थी। मेरे अल्फाज सुनकर वो एक कदम पीछे हटी, जैसे मेरा करीब आना भी उसके लिए खतरा हो। उसकी आंखों में आंसू थे, मगर वो कमजोर नहीं पड़ रही थी और शायद यही बात मुझे बेचैन कर रही थी। मैं नहीं जानता था कि ये रिश्ता नफरत से शुरू हुआ है या किसी और वजह से, मगर इतना जरूर समझ आ रहा था कि यह कहानी इतनी सादा नहीं जितनी मैंने सोच रखी थी। मैं उसके अल्फाज सुनकर जैसे सुन हो गई थी। उसकी बातों में जो जहर था उसने मेरे वजूद को हिलाकर रख दिया। वो मेरे करीब आ रहा था और मैं पीछे हटती जा रही थी। दिल में खौफ भी था और बेबसी भी। दूर रखो मुझसे, मेरी आवाज़ कांप रही थी, मगर वो रुका नहीं। उसकी आंखों में गुस्सा दहक रहा था, जैसे किसी ने उसके अंदर आग लगा दी हो। उस लम्हे मुझे अंदाजा हुआ कि वो सिर्फ गुस्से में नहीं बल्कि किसी गलत फहमी का शिकार है। मैंने हिम्मत करके कहा, मैं कहीं नहीं गई थी उस तरह। आप जो सोच रहे हैं वो सच नहीं है। मगर मेरे अल्फाज अधूरे रह गए। वो गुस्से से बोला, तो फिर सच क्या है? क्यों जा रही थी वहाँ, किसके लिए? उसकी आवाज कमरे की दीवारों से टकराकर मुझे मजीद डरा रही थी। मेरी आंखों से आंसू बह रहे थे, मगर मैं कुछ कह नहीं पा रही थी। अगर मैं सच बताती तो हिरा की जिंदगी बर्बाद हो सकती थी, और अगर ना बताती तो यह सब मेरे साथ हो रहा था। मैं दो आग के दरमियान खड़ी थी। राह करम मुझ पर यकीन करें, मैंने धीमी आवाज में कहा, मगर वो जैसे सुनने को तैयार ही नहीं था। वो एक लम्हे के लिए रुका, फिर सर्द लहजे में बोला, तुम सच नहीं बताओगी? ठीक है, मैं खुद सच निकाल लूंगा। उसके अल्फाज में एक अजीब सा फैसला था। मैं सहम कर पीछे हट गई। दिल में खौफ बढ़ता जा रहा था। उस रात मैंने पहली बार महसूस किया कि खामोशी भी कभी कभी सबसे बड़ी चीख बन जाती है।
اور سچ ہمیشہ زبان سے نہیں حالات سے بھی سامنے آ جاتا ہے۔ میں اس کے سامنے کھڑی تھی، دل میں خوف بھی تھا مگر زبان پر ہمت۔ میں آپ کے کسی سوال کا جواب دینے کی پابند نہیں ہوں۔ آپ نے زبردستی مجھ سے نکاح کیا ہے، میں اس رشتے کو نہیں مانتی، کبھی نہیں مانوں گی۔ میری آواز کانپ رہی تھی مگر الفاظ مضبوط تھے۔ ایک لمحے کے لیے وہ ٹھٹک گیا، پھر اس کے چہرے پر وہی سختی واپس آ گئی۔ ٹھیک ہے، پھر زبردستی ہی صحیح۔ اس کی آواز میں ایسی سردی تھی کہ میری روح تک لرز گئی۔ وہ آگے بڑھا مگر جیسے ہی اس کی نظر مجھ پر ٹھہری، وہ ایک لمحے کے لیے رک گیا۔ ہماری نظریں ٹکرائی اور اس لمحے میں نے اس کی آنکھوں میں کچھ بدلا ہوا سا دیکھا۔ میں نے فوراً خود کو سمیٹ لیا، آنسو بے اختیار بہنے لگے۔ وہ ایک قدم پیچھے ہٹا جیسے اپنے ہی اندر سے لڑ رہا ہو، مگر اگلے ہی لمحے وہ پھر قریب آیا۔ اس کی سانسوں کی گرمی مجھے محسوس ہو رہی تھی۔ میں تڑپ اٹھی، خود کو چھڑانے کی کوشش کرتی رہی مگر میری طاقت ختم ہوتی جا رہی تھی۔ اور اسی لمحے اچانک فون کی گھنٹی بجی۔ ہم دونوں چونک گئے۔ اس نے فوراً میرا فون اٹھایا اور کال اسپیکر پر کر دی۔ سامنے سے آواز آئی، کہاں ہے تو؟ کب سے انتظار کر رہا ہوں، ابھی تک آئی کیوں نہیں؟ میرے چہرے کا رنگ اڑ گیا۔ وہ میری طرف دیکھ رہا تھا، شک اور غصے کے ساتھ آواز دوبارہ آئی، کل آخری موقع ہے، نہیں آئی تو سمجھ لینا وہ تصویریں ہر جگہ پھیل جائیں گی۔ کال کٹ گئی مگر اس کے الفاظ کمرے میں گونجتے رہ گئے۔ میں سہم کر پیچھے ہٹی، دوبارہ اپنے گرد اور مضبوطی سے لپٹ لیا۔ وہ میرے قریب آیا، اس کی آواز اب پہلے سے بھی زیادہ ٹھنڈی تھی۔ کون سی تصویریں؟ کیا چھپا رہی ہو تم؟ میں خاموش رہی، آنسو رکنے کا نام نہیں لے رہے تھے۔ میں پوچھ رہا ہوں۔ اس کی آواز بلند ہو گئی تو میں ٹوٹ گئی۔ ہیرا، میرے ہونٹوں سے بامشکل نکلا اور پھر میں رو پڑی۔ میں نے سب کچھ بتا دیا، وہ سب جو میں چھپا رہی تھی۔ کمرے میں خاموشی چھا گئی۔ اس کے چہرے پر غصہ تھا مگر اس بار وہ غصہ مجھ پر نہیں، کسی اور پر تھا، اور شاید پہلی بار۔ مجھے اس کی باتوں پر یقین تھا، یا شاید میں خود کو یقین دلانا چاہتی تھی کہ وہ مجھے نقصان نہیں پہنچائے گا۔ امی کی آنکھوں میں فکر تھی مگر ماں ہونے کے ناطے انہیں اپنے بیٹے پر بھروسہ بھی تھا۔ میں چپ چاپ بیٹھی تھی، سر جھکا ہوا جیسے کوئی مجرم ہو۔ صبح کی روشنی کمرے میں پھیل چکی تھی مگر میرے اندر اندھیرا ہی اندھیرا تھا۔ وہ اچانک اٹھا، اس کے چہرے پر غصہ صاف جھلک رہا تھا۔ افسوس ہوتا ہے مجھے، میں ایک آفیسر تھا اور اپنے ہی گھر کی حفاظت نہیں کر پایا۔ اس کی آواز میں ملال بھی تھا اور غصہ بھی۔ میں نے ہمت کر کے کچھ کہنا چاہا مگر اس نے فوراً روک دیا۔ بس کل تم اکیلی جا رہی تھی نا ایک اجنبی سے ملنے، یہ غلطی نہیں، گناہ تھا۔ اس کے ہر لفظ نے مجھے اندر تک توڑ دیا۔ میں جانتی تھی میں نے جو کیا وہ خطرناک تھا مگر یہ بھی سچ تھا کہ میں کسی کی عزت بچانے جا رہی تھی۔ میں ہیرا کے لیے، میرے لبوں سے نکلا ہی تھا کہ وہ بھڑک اٹھا۔ ہر بات میں ہیرا، کیا اس کے لیے تم خود کو برباد کر دیتی؟ میں خاموش ہو گئی، آنکھوں سے آنسو بہتے رہے۔ میرے پاس کوئی جواب نہیں تھا جو اسے مطمئن کر سکتا۔ اسی لمحے میرے فون پر میسج آیا، شام کو دوبارہ ملنے کا پتہ۔ میں نے ڈرتے ہوئے اس کی طرف دیکھا۔ اس نے فون دیکھا پھر میری طرف جھک کر بولا، چلو آج شام تمہاری وہ ملاقات میں خود کرواؤں گا، دیکھتا ہوں کون ہے وہ۔ اس کی آواز میں اب غصے کے ساتھ ساتھ ایک فیصلہ بھی تھا۔ میں نے بے اختیار آگے بڑھ کر اس کے ہاتھ کو روک لیا۔ آپ مجھ سے نفرت کرتے ہیں، یہ میں جانتی ہوں، مگر ہیرا وہ آپ کی بہن ہے، کیا اس کے لیے بھی کچھ نہیں کریں گے؟ میری آواز میں التجا تھی، آنکھوں میں امید۔ وہ چند لمحے مجھے دیکھتا رہا، پھر اچانک میرے کندھوں کو پکڑ کر بولا، اپنی بہن کے لیے مجھے کچھ بھی کر سکتا ہوں، سمجھے تو؟ اس کے الفاظ سخت تھے مگر ان میں پہلی بار ایک ذمہ داری بھی محسوس ہوئی۔ میں نے دل ہی دل میں سوچا، کاش وہ یہی کہہ دیتا کہ میری حفاظت بھی اس کے لیے اہم ہے، مگر شاید کچھ رشتے ایسے ہوتے ہیں جہاں محبت لفظوں سے نہیں، وقت کے ساتھ ثابت ہوتی ہے۔ وہ سیدھا گھر سے نکلا اور بغیر ایک لمحہ ضائع کیے تھانے پہنچ گیا۔ وہاں پہنچ کر جب اس نے اس مجرم کے بارے میں مزید تفصیل سنی تو اس کے قدم جیسے زمین میں جم گئی۔ کیا کہا تم نے؟ دوبارہ بتاؤ۔ اس کی آواز میں بے چینی صاف تھی۔ انسپکٹر نے سنجیدگی سے بتایا، وہ لڑکیوں کو ورگلا کر ان کی نازیبہ تصویریں لیتا ہے، پھر بلیک میل کرتا ہے، بلاتا ہے، ظلم کرتا ہے اور سب کچھ ریکارڈ کر کے پھیلا دیتا ہے۔ لڑکی کا چہرہ صاف ہوتا ہے مگر وہ خود ہمیشہ چھپا رہتا ہے۔ یہ سنتے ہی اس کے دماغ میں جیسے طوفان اٹھ گیا۔ ایک لمحے کے لیے اس کی سوچ صرف میرے گرد گھومنے لگی۔ اگر وہ کل مجھے نہ روکتا تو یہ خیال ہی اس کے لیے ناقابل برداشت تھا۔
वो कुर्सी पर झुककर बैठ गया, हाथों में सर थामे, फिर अचानक सीधा हुआ और मेरा मोबाइल निकाल लिया जो वो साथ ले आया था। उसने जल्दी जल्दी सब कुछ चेक किया, मगर मैं पहले ही पुरानी चैट्स मिटा चुकी थी। फिर उसकी नजर गैलरी पर गई और वो चौंक उठा। मेरी बेशुमार तस्वीरें, हर अंदाज में वो एक एक तस्वीर देखता गया और उसके चेहरे के तासुरात बदलते गए। फिर अचानक एक तस्वीर पर उसकी नजर ठहर गई, जैसे उसे कुछ गैर मामूली महसूस हुआ हो। उसने होंठ खींचते और मोबाइल एक तरफ रख दिया। तो ये सब खेल है, उसने जेरे लब कहा, और उसकी आंखों में अब गुस्से के साथ साथ एक फैसला भी जाग चुका था। इसी लम्हे इसने अपनी टीम को कॉल की और एक मंसूबा बनाना शुरू कर दिया। दूसरी तरफ मेरा दिल जोर जोर से धड़क रहा था। शाम होते ही वो मुझे इसी जगह ले आया जहां मुझे बुलाया गया था। इसने गाड़ी रोकी और बगैर मेरी तरफ देखे कहा, जाओ और जैसे कहा गया है वैसा ही करो। उसके लहजे की सर्दी मेहरी ने मुझे अंदर तक जख्मी कर दिया। सच जानने के बावजूद वो मुझे एक हथियार की तरह इस्तेमाल कर रहा था। मैंने खामोशी से आंसू साफ किए और गाड़ी से उतर गई। मेरे कान में एक छोटा सा डिवाइस लगा था जिसे वो सब कुछ सुन सकता था। मैं आहिस्ता आहिस्ता उस वीरान इमारत की तरफ बढ़ी। हर कदम के साथ दिल की धड़कन तेज हो रही थी। अंदर दाखिल होते ही एक अजीब सी खामोशी ने मुझे घेर लिया। अचानक किसी की आवाज गूंजी, मगर आसपास कोई नजर नहीं आया। आखिर आ ही गई तुम, आवाज में तनस था। मैंने घबराकर इधर उधर देखा। कौन हो तुम? सामने आओ। वो हंसा, एक सर्द खौफनाक हंसी। खुद को बहुत समझदार समझती हो, अपने साथ अपने शौहर को भी ले आई हो। वो सोच रहा है कि मुझे जाल में फंसा लेगा। उसकी आवाज करीब आती महसूस हुई, मगर उसे ये नहीं मालूम कि शिकार कौन है और शिकारी कौन। उस लम्हे मुझे पहली बार एहसास हुआ कि ये खेल इतना आसान नहीं जितना हमने सोचा था, और बाज़ो औक़ात दुश्मन सिर्फ सामने नहीं, सायों में भी छुपा होता है। तो वह अचानक घबरा गई। नहीं, मुझे इनके साथ नहीं जाना। उसकी आवाज में खौफ साफ महसूस हो रहा था। वो गाड़ी से उतरकर सीधा मेरे करीब आ गई, जैसे खुद को बचाने के लिए मेरे सीने से लग गई हो। मैं एक लम्हे को हैरान रह गया। ये क्या कर रही हो? ये लोग हमें सही सलामत घर छोड़ देंगे, मैंने पेशानी पर बल डालकर कहा, मगर वो सर हिलाती रही। नहीं, मुझे आपके साथ ही जाना है। उसके लहजे में ऐसी बेसाख्ता सच्चाई थी कि मैं कुछ लम्हे खामोश रह गया। इर्द गिर्द खड़े अफसरान की नजरें हम पर थी, इसलिए मैंने हल्के से कहा, ठीक है, शोर मत करो। इसी दौरान मेरे कान में लगे डिवाइस पर खबर आई, सर वो पकड़ा गया है। ये सुनते ही मेरे होठों पर एक मध्यम सी मुस्कुराहट आ गई। आखिरकार वो अपने ही जाल में फंस चुका था। मैंने उसे घर छोड़ा और सख्ती से कहा कि किसी को कुछ न बताएं। फिर सीधा वापस थाने चला गया। उसे एक तारीख कमरे में बिठाया गया था, आंखों पर पट्टी, मगर अब सब सबूत हमारे पास थे। वो फिर भी अकड़कर बोलने जा रहा था, डीएसपी, तुम मुझे ज्यादा देर नहीं रोक सकते। तुम्हें अंदाजा भी नहीं मेरी पहुंच कहाँ तक है। मैं खामोशी से कुर्सी पर बैठा उसे देखता रहा, फिर आहिस्ता से बोला, तुम्हें लगता है तुमने मेरी बीवी को निशाना बनाया, मगर हकीकत यह है कि मैंने तुम्हें निशाना बनाया था। वो चौंका। मैं इसके करीब झुका, तुम्हारा गुरूर ही तुम्हें यहाँ तक ले आया और यही तुम्हारी सबसे बड़ी गलती थी। मैंने उसकी गर्दन पकड़कर उसे पीछे ढकेल दिया। आइंदा मेरी बीवी की तरफ आंख उठाई तो जिंदा रहने की तमन्ना भी तुम्हें नसीब नहीं होगी। मेरे अल्फाज सर्द थे मगर फैसला कुन। उसके बाद मैं वहां से निकल आया और उस रात के बाद वो कभी पहले जैसा नहीं रहा। जब मैं घर पहुंचा तो अम्मी की आवाज ने मेरा कदम रोक लिए। बेटा, अब क्या होगा? मैंने मुख्तसर सा जवाब दिया, अम्मी, वो अब मेरी बीवी है, सब संभाल लूंगा। मगर मैं ये ना बता सका कि मेरे अंदर कितनी आग भड़क रही थी। इसी वक्त रिमशा मेरे पास आई, आंखों में आंसू लिए। भाई, अंकिता बेकसूर है। मैंने उसे गले लगा लिया। मुझे कुछ बताने की जरूरत नहीं, तुम्हारा भाई है ना, सब ठीक कर देगा। उस लम्हे मेरे दिल से एक बोझ उतर गया और शायद पहली बार मैंने ये मान लिया कि ये रिश्ता सिर्फ जिद नहीं रहा। कुछ एहसास ऐसे भी थे जो खामोशी में परवान चढ़ रहे थे और जिन्हें मैं खुद भी समझने लगा था। उस रात के बाद जैसे सब कुछ बदलने लगा था, मगर असल इम्तिहान अभी बाकी था। मैंने सच जान लिया था, मगर अनीता की आंखों में अब भी यह खौफ था, जैसे वो मुझ पर यकीन करना चाहती हो मगर कर ना पा रही हो। चंद दिन गुजरे, घर में खामोशी से छाई रही। हम एक ही छत के नीचे थे मगर हमारे दरमियान फासले अभी भी वैसे ही थे। एक शाम वो मेरे सामने आकर रुक गई।
اس کی آنکھوں میں ہلکی سی نمی تھی مگر لہجہ مضبوط۔ میں نے جو کچھ کیا وہ غلط تھا مگر نیت غلط نہیں تھی۔ میں صرف رمشا کی عزت بچانا چاہتی تھی۔ میں نے اسے خاموشی سے سنا، پہلی بار بغیر روکے۔ اس کے ہر لفظ میں سچائی تھی اور شاید پہلی بار مجھے اپنی غلطی کا احساس ہوا۔ میں نے غصے میں آ کر اسے مجرم بنا دیا تھا جبکہ وہ کسی اور کی خاطر خود کو قربان کرنے جا رہی تھی۔ میں نے آہستہ سے اس کے قریب جا کر کہا، غلطی تمہاری نہیں تھی، میری تھی۔ میں نے تمہیں سمجھے بغیر فیصلہ سنا دیا۔ وہ حیران ہو کر مجھے دیکھنے لگی جیسے اسے یقین نہیں آ رہا ہو۔ میں نے پہلی بار اس کے آنسو اپنے ہاتھ سے پہنچے۔ اب کوئی تمہیں نقصان نہیں پہنچائے گا جب تک میں ہوں۔ اس لمحے ہمارے درمیان کی دیوار جیسے گرنے لگی۔ نفرت کی جگہ ایک عجیب سی نرمی نے لے لی تھی۔ وہ دھیرے سے بولے، میں نے کبھی سوچا نہیں تھا کہ آپ بدل بھی سکتے ہیں۔ میں ہلکا سا مسکرایا، اور میں نے کبھی نہیں سوچا تھا کہ تم میری زندگی بدل دو گی۔ وقت کے ساتھ ساتھ وہ زبردستی کا رشتہ ایک سچا بندھن بن گیا۔ جہاں پہلے صرف ضد اور غصہ تھا، وہاں اب احترام اور خاموش محبت نے جگہ لے لی۔ رمشا بھی سنبھل گئی، گھر میں خوشیاں واپس آنے لگی، اور میں نے پہلی بار اپنے گھر کو واقعی گھر بنتے دیکھا۔ آخرکار میں نے ایک دن اس کا ہاتھ تھام کر کہا، اس رشتے کو ہم دونوں نے غلط طریقے سے شروع کیا تھا مگر اب اسے صحیح طریقے سے جینا چاہتے ہیں۔ کیا تم میرے ساتھ ہو؟ اس نے آنکھوں میں آنسو لیے مسکرا کر سر ہلا دیا، اور یوں یہ کہانی جو غلط فہمی زبردستی اور درد سے شروع ہوئی تھی وہ اعتماد، قربانی اور نرم محبت میں بدل گئی۔ کبھی کبھی سب سے خوبصورت انجام وہی ہوتے ہیں جو سب سے مشکل شروعات سے گزر کر ملتے ہیں۔ آج کی ویڈیو کہانی آپ کو کیسے لگی کمنٹ کر کے ضرور بتائے گا، اور ویڈیو اچھی لگی ہے تو لائک شیئر ضرور کیجیے گا اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں فرینڈز۔ ملتے ہیں اگلے نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک لیے بائے بائے، ٹیک کیئر، اللہ